सुहाग के जोड़े में फूलों से सजी हुई सेज पर मैं अपना सब कुछ हार बैठी हूँ। मैं जिस शख्स से इस दुनिया में सबसे ज़्यादा मोहब्बत करती थी, उसने ही मेरे अरमानों का खून कर दिया था। मैंने शहरयार की खातिर जायज़ और नाजायज़ हर रास्ता इख्तियार किया था ताकि उसे किसी तरह से हासिल कर लूँ, और आज जब वो मुझे मिल गया तो उसने मेरी कलाई को देखकर मुझे तलाक दे दी। मैं खुद को बहुत चीज़ समझती थी। मैंने ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाबी हासिल की, मगर मुझे इल्म नहीं था कि मैं यहाँ पर हार जाऊँगी। मेरी आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे वाली गलती कोई न करे। आए मैं आपको अपनी दर्द भरी कहानी सुनाती हूँ। मेरा नाम हानिया अहमद है। मैंने जब आँख खोली तो मुझे इल्म हुआ कि मैं इस दुनिया में अकेली नहीं आई, बल्कि मेरे साथ तो मेरी एक जुड़वां बहन भी पैदा हुई है, जो शक्ल सूरत में, रंग ढंग में बिल्कुल मेरे जैसी है। मगर हम दोनों की किस्मतों में ज़मीन और आसमान का फ़र्क था। हम दोनों में से किस्मत का धनी कौन था, ये हमें आखिर तक पता न चल सका था। खैर, हम दोनों बहनों को वालिदैन की तरफ से भरपूर प्यार मिला। हम इतनी हसीन थीं कि राह चलते लोग भी रुककर हमसे प्यार किया करते। फिर हम बड़ी होती चली गई थीं। मैं ज़रा सुघड़ किस्म की लड़की थी, मुझ में रख रखाव भी बहुत था। सलीका तो मुझ में कूट कूट कर भरा हुआ था। मगर तानिया मुझसे बरअक्स थी। वो लावाली सी लड़की थी। वो कहा करती थी कि ज़िंदगी 2 दिन की है, इसे हंस खेल कर जी लेना चाहिए। इसलिए हर चीज़ मजाक थी, जबकि मैं तो हर चीज़ अपने सर पर सवार किया करती थी। तानिया के लिए तो शायद ज़ुबैर भी मजाक था, तभी ये कुछ हुआ। अगर वो इस मामले में संजीदा होती तो शायद कभी ज़िंदगी का ये रुख इख्तियार न करती। ज़ुबैर मेरी फुप्पो का बेटा था। वो शुरू से ही बैरून मुल्क रहा करते थे। ज़ुबैर जब छोटा था तब वो अक्सर पाकिस्तान आया करता था, मगर जब वो बड़ा हो गया तो काम की मसरूफियत की वजह से कई साल पाकिस्तान का चक्कर नहीं लगा सका था। इधर हम भी अपनी ज़िंदगी में इस कदर मसरूफ़ थीं कि ज़ुबैर को तो बिल्कुल ही फरामोश कर बैठी थीं। जब वो 5 साल बाद वापस आया तो हम दोनों बहनें ज़ुबैर को देखकर दंग रह गई थीं। वो बहुत निखर कर वापस आया था। मैं तो ज़ुबैर को देखते ही दिल ले बैठी थी। मुझे यकीन नहीं आता था कि मुझ जैसी संजीदा सी लड़की किसी से मोहब्बत करने लगेगी। खैर, मैं एक दिन तानिया से ज़ुबैर से मुतालिक बात करने लगी। वो कमरे में बैठी टीवी पर फजूल किस्म का कोई ड्रामा देख रही थी। मैं बोली, तानिया, ज़ुबैर कैसा लड़का है? ज़ुबैर के मुतालिक तो मैं भी सब कुछ जानती थी, ये बस मैंने यूं ही पूछ लिया था। चूँकि हम दोनों बहनों में बहुत ज़्यादा दोस्ती और अंडरस्टैंडिंग थी, इसलिए अपने दिल की बात खुलकर बयान कर दी थी। वो बोली, हानिया, ज़ुबैर बहुत हैंडसम है। अगर हम कॉलेज में उसकी तस्वीर लेकर जाएं और कहें कि ये हमें से किसी का मंगेतर है तो लड़कियां हमसे बहुत मुतासिर होंगी। मैं जल्दी से बोली, तानिया, हम ज़ुबैर को किसका मंगेतर बनाएं? वो बोली, हानिया, तुम मुझसे पूरे 2 मिनट पड़ी हो, इसलिए पहले शादी भी तुम्हारी होगी। ज़ुबैर को हम तुम्हारा मंगेतर बना दें। मैंने तानिया के गले में बाहें डाल दी थीं। मैं बहुत ज़्यादा खुश हो चुकी थी, जबकि वो हक्का बक्का सी मुझे देखने लगी। खैर, अब मैं उठते बैठते ये दुआएं करने लगी कि काश ज़ुबैर मुझे मिल जाए। ज़ुबैर जब हमारे घर आता तो मुझे खिल जाया करती। कभी उसके लिए चाय का इंतज़ाम करती तो कभी उसके लिए खाना बनाने लगती। मेरी आंखों से झलकती मोहब्बत सबने देख ली थी। न जाने ये सब कुछ तानिया से कैसे छुपा रह गया था। वो बहुत लाउबाली सी थी, शायद इसीलिए उसने कभी मेरी आंखें पढ़ने की कोशिश नहीं की थी। खैर, मैंने ज़ुबैर को हासिल करने के लिए बहुत सी दुआएं मांगी थीं। फिर एक दिन ऐसा भी आया जब फूफो हमारे घर रिश्ता लेने आ गईं। फूफो ने अम्मी से कह दिया कि तुम्हारी दोनों बेटियां बहुत प्यारी हैं, शक्ल सूरत भी बिल्कुल एक जैसी है। मुझे तो आज तक यही नहीं मालूम हो सका कि तानिया किसका नाम है और हानिया कौन सी है। मैं तुमसे गुजारिश करती हूँ कि दोनों में से जो ज़्यादा सुघड़ है वो मुझे ज़ुबैर के लिए दे दो। तुम तो जानती हो मैं परदेश में रहती हूँ, फिर अब तो बूढ़ी भी हो, मुझे ऐसी लड़की चाहिए जो मेरा घर संभाल सके। मैं ये सब बातें किचन में खड़ी सुन रही थी। मेरे पसीने छूटने लगे। न जाने अम्मी किस बेटी को आगे करने वाली थीं। अम्मी बोली, नसरीन, मेरी हानिया बहुत सुघड़ है, हमारे ज़ुबैर के साथ यही जचेगी। अम्मी की बात सुनकर मेरी खुशी की इंतहा न थी। मैं जल्दी से कबाब और चाय वगैरह ट्रे में रख कर ले गई। फूफो कहने लगी, बेटी, तुम्हारा नाम क्या है? मैं बोली, मेरा नाम हानिया है। फूफी ने मुझे अपने साथ लिपटा लिया था। वो कहने लगी, तुम तो मेरी बहू हो। फूफो चली गईं तो अम्मी ने अब्बू से भी बात कर ली थी। अब्बू भी बहुत खुश हुए थे। खैर, घर में हर तरफ खुशी ही खुशी थी, मगर तानिया घर में तोड़ फोड़ कर रही थी। अम्मी ने इसकी वजह मालूम करना चाही तो उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। वो बोली, अम्मी, आपने हानिया को क्यों आगे कर दिया? आपको मेरी शक्ल नज़र नहीं आई क्या? आपको इल्म नहीं है मुझे शुरू से बैरून मुल्क जाने का कितना शौक है? अम्मी ने तानिया के सर पर हाथ फेरा और कहने लगी, मुझे तुम दोनों बहनों के दिल का बखूबी मालूम है। तुम तो फ़कत बैरून मुल्क जाना चाहती हो, जबकि हानिया ज़ुबैर को बहुत पसंद करती है। मैंने महसूस किया कि हानिया तो ज़ुबैर के लिए दीवानी है। बस इसकी शादी हो जाए दो ज़ुबैर के साथ, फिर वो बाहर जाकर तुम्हारा रिश्ता ढूंढ लेगी। तानिया बोली, अम्मी, मुझे ये बात मंजूर नहीं है। वो सख्त लहजे में बोली, अम्मी, आप मेरी शादी हो लेने दें, मैं हानिया के लिए रिश्ता ढूंढ लूँगी। अम्मी ने उसे झिड़क दिया था
کہ بڑوں کی باتیں بیچ میں مت لایا کرو۔ امی کے جھڑکنے پر وہ خاموش ہو گئی، مگر اس کی آنکھوں میں نے بغاوت دیکھی تھی۔ زبیر میری پھپھو کا بیٹا تھا، اس لیے اس کا ہمارے گھر میں آنا جانا بہت تھا۔ اب جب سے شادی کی بات ہوئی تھی تو میں نے محسوس کیا تھا کہ تانیہ تو زبیر کے پاس سے اٹھتی ہی نہیں تھی۔ وہ اس سے ہنس کر باتیں کیا کرتی، جبکہ میں کچن میں کھڑی رہتی تھی۔ ایک دن جب میں کچن میں کھڑی تھی، زبیر بھی وہیں پر آ گیا۔ وہ بولا، ہانیہ، جب سے ہمارے رشتے کی بات پکی ہوئی ہے تم تو مجھ سے چھپنے لگی ہو، کیا تمہیں یہ رشتہ منظور نہیں ہے؟ میں نے جلدی سے نفی میں سر ہلا دیا تھا۔ میں بولی، زبیر ایسی بات نہیں ہے، میری تو اس رشتے سے بہت خوش ہوں، بلکہ آپ کی شریک حیات بننا تو میری خوش قسمتی ہے۔ وہ مسکرا دیا تو میں بولی، زبیر آپ سے ایک بات پوچھنی تھی، وہ یہ کہ ہم دونوں بہنوں میں بظاہر اتنا خاص فرق نہیں ہے، پھر آپ کی شادی ہم دونوں میں سے کسی ایک کے ساتھ بھی ہو گئی تو آپ کو فرق پڑے گا نا؟ زبیر مسکرا دیا اور بولا، ہانیہ، میں تم دونوں بہنوں میں بہت اچھی طرح سے فرق کر سکتا ہوں۔ تمہارے اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ مختلف ہے، تانیہ کی چال ڈھال تم سے مختلف ہے، پھر اس کی کلائی پر جلے کا نشان بھی تو ہے نا۔ میں تم دونوں میں تمیز کر سکتا ہوں، اور میں یہی چاہتا تھا کہ میری شادی تم سے ہی ہو، کیونکہ مجھے سنجیدہ لڑکیاں پسند ہیں۔ زبیر کی بات سن کر میں 7ویں آسمان پر پہنچ گئی تھی، مگر میں نے دیکھا ایک سایہ سا کھڑکی سے گزر کر کہیں چھپ گیا تھا۔ میں جان گئی تھی کہ یہ تانیہ ہی تھی جو ہم چوری چھپے سن رہی تھی۔ میں خوش ہو گئی کہ چلو، تانیہ نے خود ہی باتیں سن لی ہیں، اب مجھے اسے سمجھانا نہیں پڑے گا۔ مجھے یقین تھا کہ تانیہ یہ باتیں سننے کے بعد بدل جائے گی، اور ایسا ہو بھی گیا۔ تانیہ سچ میں بدل گئی تھی، وہ چپ چاپ رہنے لگی۔ اب وہ کسی سے بھی بات نہیں کرتی تھی، اپنے کام سے کام رکھتی۔ مجھے اس کا یہ سنجیدہ انداز چونکا رہا تھا، مجھے خطرے کی بو آ رہی تھی۔ میں نے امی سے یہ بات بھی کی تھی، وہ کہنے لگیں تم فکر مت کرو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ میں نے بھی سچ چھڑک دیا اور اپنی شادی کی تیاریوں میں مصروف ہو گئی، مگر میں کہاں جانتی تھی کہ ایک بہت بڑا طوفان میرا منتظر ہے۔ ہوا یوں کہ ایک رات میں گہری نیند سو رہی تھی، مگر ایک عجیب سی بے چینی میرے وجود میں سرایت کر گئی۔ میں جلدی سے اٹھ بیٹھی، ایسا لگتا تھا کہ میرا جسم آگ کی زد میں ہے، میں جل رہی تھی۔ میں بہت زیادہ گھبرا گئی تھی، میرا پورا جسم پسینے سے شرابور ہو چکا تھا۔ میں تازہ ہوا میں سانس لینے کے لیے اپنے کمرے سے باہر نکل آئی، میں سکون کرنے کی کوشش کر رہی تھی، جب صحن کے آخری کونے سے مجھے جلتی ہوئی آگ نظر آئی۔ میں جلدی سے اس آگ کی جانب بڑھنے لگی، میں دیکھنا چاہتی تھی کہ آخر ادھر کیا ہوا ہے۔ میں قدم قدم آگے بڑھ رہی تھی، مجھے وہاں پر تانیہ نظر آئی۔ میں بے حد پریشان ہو گئی کہ اس وقت وہ آگ کے پاس کیا کر رہی ہے۔ میں نے پاس جا کر دیکھا تو تانیہ اپنے ارد گرد ایک دائرہ بنا کر بیٹھی تھی، سامنے ہی اس نے آگ جلائی ہوئی تھی۔ ایک کپڑے کی گڑیا اس کے ہاتھ میں تھی جس پر میری تصویر بنی ہوئی تھی۔ وہ اس گڑیا کو آگ کے جھونکے کے پاس لے جاتی عجیب سی زبان میں کوئی الفاظ پڑھ رہی تھی۔ یہ سب دیکھ کر مجھ پر تو کپ کپی طاری ہو گئی کہ میری سگی بہن مجھ پر کالا جادو کر رہی تھی۔ مجھ سے یہ سب مزید برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روکا اور منہ پر تھپڑ دے مارا۔ وہ بوکھلا گئی، میں زور زور سے چلانے لگی۔ میں بولی، تمہیں یہ سب کرتے ہوئے شرم نہیں آئی کیا؟ وہ خونخوار نگاہوں سے مجھے دیکھتی رہ گئی۔ وہ بولی، نہیں ہانیہ، مجھے بالکل بھی شرم نہیں آتی بھی کیوں؟ کیا سارے جہاں کی خوشیوں پر تمہارا ہی حق ہے؟ ساری زندگی تم ایک سگھڑ لڑکی کہلائی ہو اور میں ایک پوہڑ۔ تم تو ہر کلاس میں اول پوزیشن لیتی تھی، میں مر مر کر پاس ہوتی تھی۔ امی مجھ سے ہمیشہ کہتی تھیں کہ تم اپنی بہن سے کچھ سیکھو، اس جیسی بن جاؤ۔ میں تڑپ جاتی تھی کہ آخر کیوں میں اپنی بہن جیسی کیوں بنوں؟ لیکن کاش تبھی میں نے امی کی بات مان لی ہوتی، میں تمہارے جیسی بن جاتی تو آج زبیر میرا ہوتا نہ کہ تمہارا۔ لیکن میری ایک بات کان کھول کر سن لو، میں اتنی جلدی ہار نہیں مانوں گی، میں زبیر کو حاصل کر کے ہی رہوں گی۔ زبیر کو حاصل کرنے کے لیے اگر مجھے تمہارے جیسی بننا پڑا تو میں قبول کر لوں گی۔ اتنا کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلی گئی، جبکہ میں ہکا بکا سی کھڑی رہ گئی۔ کیا انسانی رشتے اتنی جلدی بدل جاتے ہیں؟ کیا میری بہن یہ سب کرتے ہوئے ایک بار بھی پریشان نہیں ہوئی؟ میں ان سب معاملات پر بہت پریشان ہو چکی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ میں یہ بات امی کے گوش گزار کر دوں گی۔ میں نے امی سے کہہ دیا تھا کہ تانیہ مجھ پر کالا جادو کر رہی ہے۔ امی یہ بات سن کر بہت زیادہ ڈر گئی تھیں۔ وہ بولی، ہانیہ، تم یہ سب سچ کہہ رہی ہو؟ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا تو امی کہنے لگیں کہ میں ابھی جا کر تانیہ کی خبر لیتی ہوں۔ امی بہت جوش سے اٹھ کر کمرے سے بڑھیں، مگر جب وہ واپس آئیں تو بہت زیادہ غمزدہ لگ رہی تھیں۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ امی نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ وہ کہنے لگی، ہانیہ میری بچی، تم ہی پیچھے ہو جاؤ، کیونکہ مجھے علم ہو گیا ہے اس بار تانیہ تمہیں جیتنے نہیں دے گی۔ میں رونے لگی اور بولی، امی میں زبیر سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، میں پیچھے نہیں ہو سکتی۔ ہم دونوں بہنوں میں کانٹے کا مقابلہ تھا، مگر میں اس بات سے خوش تھی کہ زبیر مجھے چاہتا ہے۔ جب میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی؟ میں یہ سب سوچ کر خود کو دلاسے دیا کرتی، مگر مجھے معلوم نہیں تھا کہ زندگی کی بساط الٹنے میں لمحوں کی بھی دیر نہیں لگتی۔ ایک دن ہمارے گھر پھپھو آئیں
वो बहुत ज़्यादा भुजी भुजी सी लग रही थीं। इन्होंने आते ही मेरे आगे हाथ सी लग रही थीं। इन्होंने आते ही मेरे आगे हाथ जोड़ दिए। वो कहने लगी, मेरी बेटी, मुझे माफ़ कर देना, आज मैं तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा बुरी खबर लेकर आई हूँ। ज़ुबैर अपनी बात से फिर गया है। वो कहता है, अम्मी, मैं हानिया जैसी संजीदा लड़की के साथ अपनी ज़िंदगी बसर नहीं कर सकता। तानिया एक ताज़ा हवा के झोंके की तरह है, उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करके हरगिज़ नहीं पछताऊँगा। आज मैं तुम्हारी जगह तानिया का रिश्ता मांगने आई हूँ। इतना कहकर फुप्पू जल्दी से कमरे में चली गईं, जबकि मैं हक्का बक्का रह गई। मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि मैंने जो कुछ सुना वो सच है। खैर, बाद में इस बात की तस्दीक हो गई कि फुप्पू ने मुझसे ही सच कहा था। यूं तानिया का रिश्ता ज़ुबैर के साथ जोड़ दिया गया था। हैरत की बात तो ये थी, इस रिश्ते पर ना तो अब्बू की कोई एतराज़ था, ना ही अम्मी को। मैं जानती थी ये सब काले जादू के असरात के तहत हुआ है। मुझे अपनी ये हार मंजूर नहीं थी। तानिया ने सारी ज़िंदगी ही हर चीज़ से लुत्फ़ लिया था। वो तो लावाली सी थी, न गम दिल पर लेती, न ही परेशानी को खुद पर सवार करती, जबकि मैंने तो हमेशा ही खुद को परेशान रखा था। कभी कोई बात उदास करती तो कभी कोई बात। मुझे इल्म था कि सुकून सिर्फ़ और सिर्फ ज़ुबैर की ज़ात से ही मिलेगा। मैं अपने साथ इतनी बड़ी नाइंसाफ़ी नहीं होने दे सकती थी। ये सब बातें सोचते सोचते रात का अंधेरा फैल गया। घर में एक सुकून की लहर दौड़ गई। यानी इस घर के मुकीन सो चुके थे। अब मैं तानिया के साथ सुकून से बात कर सकती थी, उसे एहसास दिला सकती थी कि वो जो कुछ भी कर रही है गलत कर रही है। मैं उसके कमरे में गई तो वो अपनी जीत का जश्न मना रही थी। वो हंस रही थी, खिलखिला रही थी। मैंने एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर दे मारा। मैं गुस्से से बोली, बाज आ जाओ तुम अपनी घटिया हरकतों से। तुम क्या समझती हो, जादू के ज़ोर पर तुम मुझसे मेरी सारी खुशियाँ छीन लोगी? मगर तुम ये नहीं जानती कि मैं ऐसा हरगिज़ नहीं होने दूंगी। मैं तुम्हें जीतने नहीं दूंगी। तानिया मुस्कुराकर बोली, हानिया, ये खेल अब तुम्हारे हाथ से निकल चुका है। पहले तो मैं तुम जैसा बनना चाहती थी ताकि मुझे ज़ुबैर मिल जाए, पर अब मुझे ऐसा नहीं करना पड़ेगा। वो मुझे ऐसे ही कबूल करने के लिए तैयार है। वो मुझे चाहने लगा है। मैंने उसके बेढंगे लिबास की जानिब देखा, उसकी ऊंची पौनी की तरफ देखा, हाथों में पहने जाने वाली चूड़ियों और रंग बिरंगी अंगूठियों की जानिब देखा और बोली, तुम जैसी बनना मुश्किल नहीं है। मैं ज़ुबैर को हासिल करने के लिए तुम जैसी बन जाऊंगी। वो ऊंची ऊंची आवाज़ में हंस रही थी। मैं उठकर अपने कमरे में आ गई। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं ऐसा क्या करूं कि ज़ुबैर मुझे मिल जाए। अगले दिन मैं भी बेजान गुड़िया की तरह अपने कमरे में लेटी रही थी, मगर किसी ने मेरी खबरगिरी नहीं की। मुझे इस तरह से नज़रअंदाज कर दिया गया जैसे मैं तो वजूद ही नहीं रखती। मैंने सोच लिया कि तानिया के साथ ऐसा सलूक करूंगी कि वो रहती दुनिया तक याद रखेगी। जो ही रात फैली, मैं अपने कमरे की खिड़की के पास आकर खड़ी हो चुकी थी। मैं मुंतज़िर थी आज कब तानिया चिल्ला काटे और मैं उससे अपना बदला ले सकूं। इंतज़ार नहीं करना पड़ा। आखिरकार तानिया सहन के आखिरी कोने में आग जलाकर बैठ गई। मुझे बिल्कुल महव हो गई। मैंने उसकी जलाई हुई आग पर पानी डाल दिया। तानिया एकदम से उछल पड़ी। वो बहुत ज़्यादा खौफजदा हो गई। वो चिल्लाने लगी। अचानक उसे किसी चीज़ ने धक्का दिया। वो बुरी तरह से गिरी थी। फिर गिरते ही मुझे उसकी गर्दन टूटने की आवाज़ आई। मैं वहाँ से भागकर अपने कमरे में आ गई। सब आवाज़ का ताक़ुब करते हुए वहाँ पहुँचे थे जब वहाँ तानिया की लाश पड़ी थी। मैं तब तक अपने कमरे में रही जब तक सब लोग जाए वो कुआं पर पहुँच नहीं गए। सबके जाने के बाद मैं भी आंखें मलती वहाँ पर पहुँच गई। घर के सब अफराद ने देख लिया था। सब लोगों ने देख लिया था कि तानिया काला जादू करते हुए मर गई है। ये बात बहुत परेशान कुन थी। हर कोई हक्का बक्का था। अम्मी तो रो रो कर दीवानी हो गई थीं। वो कहने लगीं, न जाने मेरी तरबियत में कौन सी खोट रह गई थी जिस बच्ची ने इतनी घटिया हरकत की। उसे बड़ी मुश्किल से उठाकर कमरे में आ। हम सब रात भर रोते रहे। फुफ्फू और ज़ुबैर को भी तानिया की मौत का इल्म हो चुका था। अम्मी ने उन्हें हर बात सच सच बता दी थी। अम्मी ने बता दिया था कि मेरी बेटी अच्छी नहीं थी। ये ज़ुबैर को हासिल करने के लिए काला जादू कर रही थी। अपनी ही सगी बहन को नुकसान पहुंचा रही थी। मैंने इसे बहुत समझाया पर इसने मेरी एक न सुनी। खैर, अब अपने अंजाम को पहुंच गई है। तानिया की सिसकियों राहों में दफन कर दिया गया। मैं तानिया के रंग बिरंगे लिबास और ज्वेलरी देखकर रोती रह गई। खैर, घर में 2 माह तक तानिया का शौक चलता रहा। फिर ज़ुबैर ने वापस जाना था तो ये तय कर दिया गया कि मेरी शादी सादगी के साथ उससे कर दी जाए। सब ने हामी भर ली। यूं मैं ज़ुबैर के निकाह में आ गई। मैं ज़ुबैर के कमरे में बैठी अपनी किस्मत पर नाज कर रही थी। आखिरकार ये साबित हो गया था कि मैं ही किस्मत की धनी हूँ। हम दोनों बहनों में से मैं ही जीत गई। थोड़ी देर बाद ज़ुबैर भी कमरे में आ गया। मैंने उसे देखकर नजरें झुका लीं। वो बोला, मैं बहुत खुश नसीब हूँ हानिया, मिल गई हो। मैं तुम्हें पाकर सरशार हो गया हूँ। मैं शिकवा किए बिना नहीं रह सकी। मैं बोली, आप झूठ कह रहे हैं ज़ुबैर। अगर ये सच होता तो फिर आप मुझसे रिश्ता ख़त्म करके तानिया की जानिब क्यों मुतवज्जे हो गए थे? वो बोला धोखे से। हानिया, मेरी बात का यकीन करो, मुझे इस बात का कुछ इल्म नहीं था। तुम जानती हो क्या, तुम्हारी अम्मी ने ही मेरी अम्मी से कहा था
اب ہانیہ کی جگہ تانیہ کا رشتہ زبیر کے لیے کر لیں، کیونکہ تانیہ بالکل پاگل ہو چکی ہے، کسی بھی حد تک جا سکتی ہے، ہو سکتا ہے وہ خود کو نقصان پہنچا لے، پھر اس میں کچھ بعید نہیں کہ وہ ہانیہ کو نقصان پہنچائے۔ اس لیے امی نے مجھ سے پوچھے بنا ہی ہم دونوں کا رشتہ ختم کر دیا، میرے لیے تانیہ کا رشتہ مانگ لیا تھا۔ یہ تو تانیہ کی موت کے بعد مجھے امی نے بتایا۔ میں مسکرا دی اور بولی، اچھا میرا منہ دکھائی کا تحفہ کہاں ہے؟ میں نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا دیا، تب میں نے محسوس کیا زبیر کے چہرے کی رنگت بدل چکی تھی۔ اس نے یکدم سے میری کلائی پکڑ لی، اس کی آنکھوں میں حیرت ہی حیرت پکڑ لی، اس کی آنکھوں میں حیرت ہی حیرت تھی۔ وہ بولا، اتنا بڑا دھوکہ، مجھے سچ سچ بتا دو، تم تانیہ ہونا؟ یہ نشان تو میں نے تانیہ کے ہاتھ پر دیکھا تھا۔ اگر تم نے مجھ سے جھوٹ بولا تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی، میں رونے لگی اور بولی، ہاں زبیر، میں ہی تانیہ ہوں۔ میں اس رات کالے جادو کا چلہ کاٹ رہی تھی۔ جب ہانیہ میرے پاس آ گئی، وہ مجھے قصوروار ٹھہرا رہی تھی ہر چیز کے لیے۔ میں نے اسے چلے کی دہکتی آگ میں دھکا دے دیا، تب اس کی گردن ٹوٹنے کی آواز سنائی دی۔ زبیر کے چہرے پر ایک رنگ آیا اور ایک گزر گیا۔ میں بولی، ہانیہ کو مار دینے کے بعد میں نے اس کی شناخت بھی اس سے چھین لی تھی۔ میں نے اپنا رنگ برنگا لباس اتار دیا تھا، میں نے ہانیہ کے کپڑے پہن لیے تھے، میں نے پونی اتار کر چٹیا باندھ لی تھی۔ میں اس کے رنگ میں ڈھل گئی تھی اور یہ شور مچا دیا کہ تانیہ مر گئی ہے۔ اصل میں تو ہانیہ مری تھی۔ زبیر نے میرے منہ پر تھپڑ مارا، ساتھ ہی 3 طلاقیں بھی دے دیں۔ میں ششدر رہ گئی۔ میں نے اپنی غلطی سے میں اپنی شادی کی رات اتنی حماقت نہ کرتی، میں اپنے ہاتھ کا نشان چھپا لیتی۔ زبیر نے میرا سچ گھر والوں کو بتا دیا، مجھے چھوڑ کر بیرون ملک چلا گیا۔ میں نے اس بات کا اتنا صدمہ لیا کہ میرا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی ہو گیا، مجھ پر فالج کا اٹیک ہو گیا، میں خالی ہاتھ رہ گئی۔ اب اپنے کمرے میں ایک زندہ لاش کی طرح رہتی ہوں۔ میرے گھر والے میری شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہیں۔ ایک ملازمہ مجھے کھانا دے جاتی ہے، میری دیگر ضروریات کا خیال رکھتی ہے۔ کاش میں اتنی بڑی غلطی نہ کرتی، کاش میں اپنی بہن سے اس کا نصیب چھیننے کی کوشش نہ کرتی۔ جو ہے جیسا ہے میں اس میں راضی رہتی تو آج یہ سب کبھی نہ ہوتا۔ میری اب سب سے گزارش ہے کہ حسد جیسی غلطی نہ کرنا، یہ نسلیں اجاڑ دیتا ہے، جیسے اس نے میرے اور میرے خاندان کو اجاڑ دیا۔